अस्सलाम वालेकुम एवरीवन, वेलकम बैक टू एन अनदर वीडियो। आज हम बनाएंगे देसी घी घर पर, घर की ही प्योर मलाई के साथ। ये मलाई तकरीबन 15 दिन हो गए हैं, मैं दूध के ऊपर से उतार रही थी। अब इसका हम बनाएंगे देसी घी घर के स्टाइल से, जैसे घर पे देसी घी निकालते हैं वैसे। अमूमन जो बाज़ार से देसी घी हम लाते हैं या फिर हम घर पर लाकर क्रीम का निकालते हैं, उससे भी बेहतर ये है कि आप घर पर देसी घी निकालें खुद। हमारे यहाँ सभी घर का ही देसी घी लाइक करते हैं। क्रीम लाकर जो देसी घी निकालते हैं ना ही उतना निकलता है जितना कि वो कहते हैं, और अपने बजट से भी बाहर हो जाता है। इससे आसान है कि आप घर पर ही देसी घी निकालें, मलाई रखें और उसको जोड़ते रहें, और बाद में तकरीबन 15 दिन बाद, महीने बाद, ये आपके दूध पे डिपेंड करता है कि आप रोज़ाना का कितना दूध यूज़ करते हैं। तो उस पर जितना दूध होगा उतनी उस हिसाब से मलाई आ जाती है, तो वो उतार कर आपने रख देनी। मैं भी तकरीबन 15 दिन से मलाई इकट्ठी कर रही थी और मैंने फ्रिज में रखी हुई थी, और अभी फ्रीज़र से निकाली और अभी तक ये जमी हुई है। हम तो यही देसी घी यूज़ करते हैं, पहले मम्मा निकालती थी इसी तरीके से, और अब मैं। चलें अब वीडियो स्टार्ट करते हैं। मैंने मलाई को निकाल कर किचन के काउंटर पे छोड़ दिया था ताकि ये सॉफ्ट हो जाए। अब हम इस मलाई को डालेंगे जूसर में और इसका बटर निकालेंगे। सबसे पहले वीडियो को करते हैं स्टार्ट। जूसर में डाल दिया है। अब इसमें डालेंगे ठंडा पानी। आपने जो पानी लेना ना फ्रिज का लेना और एकदम ठंडा हो, वो इसमें डालना है, इतना हमें चाहिए। आपने इसमें रूम टेम्परेचर का पानी बिल्कुल भी यूज़ नहीं करना, वरना बटर नहीं निकलेगा। मैंने इसमें कितना पानी डाला है। अब जूसर को कर देंगे ऑन। आपने 1 पे नहीं 2 पे चलाना है इसको, स्पीड में, ज़्यादा स्पीड में ये चले। हमने 2 पे चलाना है इसको 10 से 15 मिनट। सेंटर में आपने देखते जाना है कि हमारा बटर निकला है कि नहीं निकला, आपने चेक करते जाना है। जूसर चलाते रहेंगे, इसको बंद करना है और फिर चलाना है, देखते जाना है, साथ साथ चेक करते जाना है। हरी मलाई या बटर बनी है कि नहीं, इसकी यही निशानी है कि जब आप देखेंगे पानी जो है इसका नीचे बैठ जाएगा और जो बटर होगा वो ऊपर आ जाएगा। आपने ना चेक करते जाना है कि बटर आया है कि नहीं अभी आया। कि माशाल्लाह हमारा बटर ऊपर आ गया है। तकरीबन मैंने 5 मिनट जूसर को चलाया है और 5 मिनट में ही इसका बटर जो है ऊपर आ गया है। वरना हमने जब डाला था तो मलाई थी और उसमें पानी डाल दिया तो ये लस्सी एकदम बन गई थी। पर अब देखें बटर एकदम से ऊपर आ गया है हैवी किस्म का। अब हम इसको निकाल लेंगे। देखें जो लस्सी है वो नीचे बैठ गई है और जो हमारा बटर है, क्योंकि ये प्योर बटर है, ये ऊपर आ गया है। और इसमें कोई भी देर नहीं लगती बटर को आने में, ये झटपट ही आ जाता है, क्योंकि ये प्योर मलाई है घर की, प्योर दूध की। तो प्योर ही हमारा जो है ये बटर भी आ गया है। अब इसको हम ना उतारते हैं, इसमें से ना निकालते हैं, सेपरेट कर लेते हैं और लस्सी ऐसे ही रहने देंगे। ये देखें हमारे बटर माशाल्लाह कितना प्यारा आया है। बाज़ार वाले जो बटर होते हैं ना उनमें तो केमिकल्स वगैरह होते हैं और मिलावट वाले होते हैं, ये हमारा घर का प्योर बटर है। ये देखें हम एकदम प्योर बटर। चले मैं ये निकाल लेती हूँ फिर आपको दिखाती हूँ। ये देखें जो एक बार में हमारा बटर आया, ये हमने निकाल लिया है। और जो ये लस्सी है ये हम वेस्ट नहीं करेंगे। आप कोई भी बर्तन अपने पास रख लें, उसमें ये लस्सी डाली जाए। ये लस्सी भी वेस्ट ही करेंगे, ये लस्सी खट्टी नहीं होगी जैसे कि लस्सियाँ होती हैं, ये लस्सी मीठी होगी, क्योंकि ये घर के दूध, घर की मलाई की लस्सी है। आप इस लस्सी को पी भी सकते हैं या फिर आप फ्रिज में छोड़ दें 4 से 5 दिन और फिर इसकी करी बना लें। इसको वेस्ट करने की कोई भी ज़रूरत नहीं है। क्रिएशन के साथ थोड़ी देर बाद इसमें मलाई डालते रहेंगे और बटर निकालते रहेंगे। अब हम फिर इसमें डालेंगे मलाई
جتنی آپ ملائی ڈالیں گے نا اتنا ہی آپ کا بٹر نکل آئے گا، اور آپ نے تھوڑا تھوڑا ڈالنا ہے تاکہ اچھے سے جو اس کا بٹر ہے نا آ جائے۔ اب اس میں پھر سیم پانی ڈالیں گے۔ میں آپ کو پھر بتا رہی ہوں کہ پانی فریج کا ہو، اگر فریج کا پانی نہیں ہوگا تو یہ بٹر نہیں آئے گا۔ جوسر کو ہم نے آن کر دیا، بٹر آنے کا ویٹ کریں گے۔ ماشاءاللہ ہمارا پھر بٹر آ گیا ہے، یہ دیکھیں پیور بٹر۔ اب اس کو بھی ہم نکال لیں گے، نہیں کہ ایک برتن میں اس کو ڈال دی گئے ہیں۔ یہ دیکھیں ماشاءاللہ ہمارا بٹر، ماشاءاللہ ماشاءاللہ، اللہ کی شان، اس کی رحمتیں، نعمتیں اور برکتیں۔ اس ملائی کا بھی بٹر نکال لوں، اب کمپلیٹ بٹر نکال کر پھر آپ سے ملتی ہوں۔ چلا ہمارا سارا جو بٹر ہے وہ نکل آیا ہے، جتنا وہ بٹر نکل کے آیا اتنا ہی میں نے آپ کو دکھایا ہے۔ باقی جو ویڈیو بنانے کے لیے کرتے ہیں کہ کام نکلا ہے پر بازار سے لا کرو اور اس میں ایڈ کر کے دکھا دیتے ہیں، ایسا بالکل بھی نہیں ہے۔ جتنا بٹر آیا میں اتنا ہی آپ کو دکھا رہی ہوں۔ اور جو لسی تھی ہم نے ادھر ایک برتن میں ڈال دی تھی، اب جو لسی ہم نے نکالی تھی اب اس کو بھی ایک بار ہم جوسر میں ڈالیں گے اور اس کو بھی ایک بار نکال، صرف اس میں لسی ڈالی ہے اور اب مشین کو ہم آن کر دیں گے۔ اب میں نے صرف اس میں لسی ڈالی تھی اور لسی کا بھی دیکھیں بٹر اوپر آ گیا ہے۔ اب ہم اس بٹر کو بھی نکال لیں گے۔ تھی ہم نے اس کو ویسٹ نہیں کیا، اس کو ایک بوتل میں ڈال کے سٹور کر لیا ہے۔ آپ اس کی کری بنا کر ضرور ٹرائی کرنا، بہت ہی اچھی بنتی ہے۔ بٹر کو اب ہم نے چولہے پہ رکھ دیا اور فریم آن کر دیا۔ اب ہم اس کا دیسی گھی نکال لیں گے۔ آپ نے سمپل چولہے پہ رکھ دینا ہے بٹر کو برتن میں ڈال کے، اور آپ دیکھنا اس کا آٹومیٹکلی دیسی گھی جو ہے نکل آئے گا۔ آپ نے بٹر کو ایسے فریم پہ نہیں چھوڑ دینا، آپ نے اس کو دیکھتے جانا ہے۔ اگر چینل پہ نہیں ہیں تو چینل کو سبسکرائب کر دیں اور ہماری ویڈیو کو لائک کر دیں۔ کیپ سپورٹنگ۔ لاسٹ 10 منٹ سے میں نے اس کو لو آنچ پہ رکھا ہوا تھا اور پکا رہی ہوں بس۔ اب یہ دیکھیں آپ، ہمارا گھی نکلنے ہی والا ہے۔ جیسے یہ اوپر فلفی فلفی ہوئی یعنی یہ جھاگ، جیسے یہ ختم ہوگی اور ہمارا دیسی گھی نکل آئے گا، ہمارا دیسی گھی پھر ڈن ہو جائے گا۔ بس ابھی اور ہمیں تقریباً 5 منٹ ہم اس کو رکھیں گے لو فریم پہ اور یہ ریڈی ہو جائے گا۔ یہ خیال رکھنا ہے کہ دیسی گھی نیچے نہ لگ جائے یا پھر یہ جل نہ جائے۔ آپ نے اس کو تھوڑی تھوڑی دیر بعد ہلاتے جانا ہے، دیکھتے جانا ہے، بہت احتیاط کے ساتھ بنانا پڑتا ہے۔ ماشاءاللہ یہ دیکھیں ہمارا دیسی گھی جو ہے اب نکل آیا، بالکل پیور، ایک دم پیور، بہت ہی اچھا۔ اور یہ دیکھیں بہت ہی آئلی ہے، بہت ہی اچھا ہے۔ تقریباً اس کو 15 منٹ لگے ہیں اور ہمارا دیسی گھی نکل آیا۔ آپ بھی ضرور ٹرائی کریے گا، اور میری ویڈیو اگر آپ کو پسند آئی ہے تو ویڈیو کو لائک کر دیں، ہمارے چینل کو سبسکرائب کر دیں اور بیل آئیکن کو دبانا مت بھولیے گا۔ چلیں میں اب ملوں گی آپ سے اپنی نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔